सामीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आपसे एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ जिसके बाद यकीनन बहुत से लोग इख्तिलाफ भी करेंगे, बहुत से लोग जो है तनकीद का रास्ता अपनाएंगे, बहुत से लोग जो है मेरी बातों को ज़ेर बहस लेकर आएंगे और शायद बहुत से जो है उसमें तुंदो तेज़ हमले भी करें मुझ पर। मैं बहरहाल इस बात के लिए तैयार हूँ। बात सारी ये है कि आखिर ये जो आज के दौर में इस वक्त जो शेरी नशिस्तों का अहतमाम हो रहा है, जो मुशायरे हो रहे हैं, इन मुशायरों से, इन शेरी नशिस्तों से क्या हासिल हो रहा है? पहली बात ये है कि अगर हम ये बात कहते हैं कि जी इन शेरी नशिस्तों से कुछ नहीं हासिल हो रहा, तो ऐसा नहीं है। क्योंकि शेरी नशिस्तें या मुशायरे जो हैं वो बुनियादी तौर से अदब की तरोीज का एक बहुत बड़ा और बड़ा ताकतवर ज़रिया है। लिहाजा ये समझना कि मुशायरों से अदब की तरोीज नहीं हो रही, ये तो एक बिल्कुल एक ऐसी बात है कि जिसे किसी को भी कहना नहीं चाहिए, और अगर कोई कह दे तो उसकी बात को तस्लीम नहीं करना चाहिए। यकीनन इन मुशायरों के ज़रिए वो शोरा सामने आते हैं कि जिनका कलाम अच्छा होता है, उन्हें दाद व तहसीन मिलती है। और हम ये इस बात से भी वाकिफ़ हैं कि बहुत मुश्किल है ये बात कि हर शायर अपना मजमू कलाम छपवा ले। मजमू कलाम छपवाना आसान काम नहीं है। इसमें जिस पैसे की ज़रूरत पड़ती है, तो वो जो फराज ने कहा था कि फराज ने उसे मुश्किलों में डाल दिया, ज़माना साहिब ज़र और सिर्फ शायर तू। तो जो सिर्फ शायर होता है उस बेचारे के पास इतनी रकम होती ही नहीं है कि वो अपना मजमू कलाम छपवा सके। घर की दाल रोटी से फुर्सत नहीं मिलती। ज़िंदगी के जो यानी जिसे हम कहते हैं कि ज़रूरियात हैं, उनसे फुर्सत नहीं मिलती, तो कहाँ वो किताब की अय्याशी का मुतहम्मिल हो सकता है। लिहाजा ऐसा उनके लिए बेहतर होता है कि उनका अच्छा शेर जो है उसको पजीराई मिलती है। और बहुत से ऐसे शोरा हैं कि जिनका कलाम छपा नहीं है, लेकिन छुपा भी नहीं है। यानी उनकी शायरी इतनी अच्छी है कि कलाम ना छपने के बावजूद सामने आ गया है। दाद देनी चाहिए और शुक्रिया अदा करना चाहिए हमें सोशल मीडिया का भी, कि सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत अच्छा कलाम, बहुत अच्छी शायरी हमें सुनने को मिल रही है। और बहुत से लोग किताबें छपवा भी लेते हैं, और किताबें अब भी आ रही हैं, शेरी मजमूए अब भी आ रहे हैं। लेकिन खालिद इरफान जो मेरे बिल्कुल बड़े भाई की तरह हैं, और यकीनन हमारी ज़िंदगी का जो इब्तदाई दौर था वो खालिद इरफान जो है वो हमारे घर आया करते थे। भाई मेरे जो हैं ज़फ़र उनके दोस्त हैं, तो भाई भी शायर हैं, हमारी तो पूरी फैमिली में शोरा मौजूद हैं। तो बहरहाल खालिद इरफान का एक शेर है कि किताब छप गई 6 रंगे टाइटल के साथ, तबात और किताबत का भी जवाब नहीं, मगर किताब की तकरीब रूनुमाई में किताब चीख रही है कि मैं किताब नहीं। बल्कि फैसला सबके साथ नहीं होता, बहुत अच्छी किताबें भी आई हैं और उनकी पजीराई भी हो रही है। लेकिन मजमूई तौर से किताब के बारे में लोगों का रवैया बहुत अच्छा नहीं है, और कुतुबीनी की तरफ तवज्जो नहीं है। लोग किताब पढ़ना नहीं चाह रहे हैं, हालांकि किताब को पढ़ने का एक अलग अपना ही जो है सुरूर है। और उस सुरूर को आप सोशल मीडिया के ज़रिए, जो किताब के शौकीन है, कम से कम सोशल मीडिया के ज़रिए उस सुरूर को पूरा नहीं कर सकते। बहरकैफ ये एक अलग बहस है। और मैं बात कर रहा था उन शेरी नशिस्तों और मुशायरों की जो आज के दौर में मुनक़िद हो रहे हैं। इन शेरी नशिस्तों और मुशायरों में अब ऐसा भी हो रहा है कि एक अदबी तंजीम कायम हुई और उसने बड़ी कामयाब नशिस्तें कराईं, कामयाब मुशायरों का इनेकाद किया। लेकिन उसके बाद उसी अदबी नशिस्त के दौरान या और किसी मरहले पर इख्तलाफात पैदा हुए, और उसी तंजीम के बतन में से एक और तंजीम जो है वो जन्म लेती है। और वो तंजीम जो जन्म लेती है, उस तंजीम का मामला ये होता है कि चले 2 तंजीमें बन गई, 3 तंजीमें बन गई, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सब अपने-अपने मुताबिक जो है मज़ीद उसका जो है वो दायरा वसी हो जाता है, ज़्यादा शुअरा, ज़्यादा लिखने वाले उसमें शामिल हो सकते हैं। लेकिन एक बड़ी अजीब बात ये होती है कि उसके बाद फिर ये तानाज़न होते हैं एक-दूसरे पर। इसके बाद सूरत-ए-हाल ये होती है कि यही शुअरा जो है वो एक-दूसरे पर पाबंदियाँ लगा देते हैं कि जी आप नहीं आएँगे, वो कहते हैं आप नहीं आएँगे, वो कहते हैं आप नहीं आएँगे। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो फिर शायद अच्छा असर नहीं होता है इनका, और बहुत से लोग घबरा कर इन मुशायरों से फिर अलहदा हो जाते हैं। अदबी मार्के जो है जुर्रत व इंशा के भी थे, और गालिब का भी था, और गालिब और ज़ौक़ के भी अदबी मार्के थे। और उन ज़माने में जो फ़ायदा होता था ये होता था कि इन शुअरा के जो शागिर्द होते थे,
یہ باقاعدہ ان شعراء کے شاگردوں کو یہ جو بہت بڑے شاعر جو ہے یہ ان کی تربیت کرتے تھے، کسی طرحی مشاعروں کی شکل میں تربیت کرتے تھے، پھر کسی ایک مشاعرے میں یہ دونوں کے اگر شاگرد وہاں موجود ہوتے تھے تو باقاعدہ ایک صحت مند مقابلے کی فضا ہوتی تھی۔ آج ایسا تو نہیں ہو رہا، لکھ کر تو اب بھی لوگ دے دیتے ہیں۔ دیکھیں میری بات کو آپ کہیں اور نہیں لے جائیے گا، میرا مطلب یہ کہ یہ تو ہوتا ہے کہ کوئی کسی کی شاعری میں اصلاح بھی کر دیتا ہے اور کرنا چاہیے، ایسا ضروری ہے، اور سب کی شاعری کو اصلاح کی ضرورت ہے۔ بہت سے بڑے نام ہیں جو اصلاح لیتے تھے، مولانا حالی جو ہے غالب کے شاگرد تھے، تو ایسی بات نہیں ہے کہ اصلاح لینا بری چیز نہیں ہے اور اچھی چیز ہے، لیکن یہ کہ ان ادبی تنظیموں میں اگر باقاعدہ طور سے ان میں مناظرے شروع ہو جائیں، اگر سوشل میڈیا پر یہ ایک دوسرے کے بارے میں جو ہے وہ گفتگو کرنے لگیں جو کسی بھی طریقے سے ادب کے زمرے میں نہیں آتی، تو پھر یہ افسوس کی بات ہے۔ لہذا ہونا یہ چاہیے کہ ان مشاعروں کے لیے بھی اور ان ادبی تنظیموں کے لیے بھی ایک ضابطۂ اخلاق مقرر کیے جائے، اور اس ضابطۂ اخلاق کے مطابق یہ ادبی تنظیمیں جو ہیں ادبی پروگراموں کا انعقاد کریں، یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اور اگر اس میں کسی قسم کی گروپ بندی، عمومی گروپ بندی جو نظر آتی ہے، اگر وہ نظر آ رہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ جا کر ایک لوگوں میں جو ہے وہ ایک منفی اثر پیدا کرتے ہیں، خاص طور سے اس وقت جب ان مشاعروں میں کردار کشی ہونے لگے، ایک دوسرے کے بارے میں جو ہے وہ نازیبا کلمات ادا کیے جانے لگے، سوشل میڈیا پر ایک دوسرے کو جو ہے وہ بہت ہی نامناسب انداز سے پکارا جانے لگے، ایک دوسرے کے بارے میں جو ہے ایسی گفتگو کی جانے لگے جو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ تہذیب کے مطابق نہ ہو، تو پھر یہ جو ہے بہت خراب اثرات ہوتے ہیں اس کے۔ تو بس درخواست یہی ہے کہ آپ ادبی تنظیموں کا قیام عمل میں لائیے، کوئی برا نہیں ہے، انجمن پنجاب بھی تھی اور ایسی بہت ساری حلقہ ارباب ذوق بھی ہے، انجمن ترقی پسند مصنفین بھی ہے، اور پھر ان کے بطن سے جنم لینے والی بہت ساری اور تنظیمیں ہیں۔ ان تمام تنظیموں نے اپنے طور پر ادب کے مختلف نظریات یا ادب کے مختلف جو آپ جو سوچ ہوتی ہے، جو اسکول آف تھاٹ ہیں، جو اس کے بوساں ہیں، ان کو آگے بڑھانے میں جو ہے وہ بڑا بنیادی کردار ادا کیا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر آپ دہلی اسکول آف تھاٹ کی بات کریں، اگر آپ لکھنؤ اسکول آف تھاٹ کی بات کریں، یعنی اودھ کی بات کریں، دلی کی بات کریں، تو ان جگہوں پر بھی ادبی طور سے ایسے جو ہے وہ آ، ایسی تنظیمیں قائم تھیں جو اپنے اپنے طور پر جو ہے وہ بہت کام کر رہی تھی، اور ایک دوسرے پر یہ طنز بھی کرتے تھے، بڑے بڑے شگفتہ پیرائے میں طنز بھی کرتے تھے، اور ان کی طنز جو ہے، ان کا طنز جو ہے وہ آج ہمارے ادب کا ایک بڑا صحت مند حصہ ہے، یعنی اس کے ذریعے اصلاح کا عمل ہوا، اس کے ذریعے بہتری پیدا ہوئی۔ اب حالی نے مسترد کر دیا تھا غزل کو، اسے وحشی صنف قرار دیا تھا، حالی غزل کے بہت بڑے ناقد بن گئے تھے، اور اسی تنقید کے یعنی تسلسل میں انہوں نے جو کچھ لکھا وہ اردو کی پہلی تنقیدی تصنیف جو ہے وہ قرار پائی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن خدا رہا اس میں اس بات کی کوشش کیجیے کہ اگر کوئی آپ کو چھوڑ گیا ہے تو نہ جانے کون سی مجبوریوں کا قیدی ہو، وہ ساتھ چھوڑ چلا ہے تو بے وفا نہ کہو، وہ اپنے طور پر اپنی سوچ کے مطابق اپنی مرضی کے مطابق کہیں چلا گیا ہے تو اسے دعا دیجیے کہ بہت اچھی بات ہے، وہ کسی اور جگہ کسی اور ادبی تنظیم میں موجود ہے، لیکن اس کی بنیاد پر ایک دوسرے کی کردار پر جو ہے وہ میں وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا، ایک دوسرے کے کردار کو جو ہے وہ اس کو لعن طعن کرنا، اس کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرنا مناسب نہیں ہے۔ ادب کی خدمت کیجیے، لیکن ایسا کچھ نہ کیجیے کہ لوگ یہ کہیں کہ یہ شاعر و ادیب جو ہے وہ ہے ہی ایسے۔ انشاءاللہ آئندہ مزید موضوعات پر آپ سے گفتگو ہوگی۔ اب ادب دائرہ ہمارا پروگرام ہے، ادب دائرہ، اس پروگرام میں اپنے میزبان حسین احمد مدنی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔